चिंतित तो होना बिल्कुल ज़रूरी है। ये चिंता तो जैसे हमें कुछ हफ्ते पहले ही हुई, और उस टाइम ये था कि हिंदुस्तान में आया है कि नहीं आया है, कि डिटेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा, पर ये स्पष्ट हो गया है कि आज के दिन में कि ये फैल रहा है, ऑलरेडी हिंदुस्तान में है, और इसकी जो कैपेसिटी है मल्टीप्लाई करने की, जिसको आरओ फैक्टर कहते हैं, वो जो डेल्टा वायरस था उससे 3 गुना ज्यादा, 4 गुना ज्यादा है। तो अनुमान ये है कि ये फैलेगा बहुत जल्दी, और ये आंकड़े जो हैं हम देखेंगे, अगर जो इंग्लैंड, यूके से, दुबई से, यूरोप से और अमेरिका से, वो ये हमें बता रहे हैं कि एक ऐसी लहर फैलती है। एक कॉलेज में जो डॉर्मिटरी में 900 स्टूडेंट्स थे, 900 के 900 को हो गया। दुबई में अभी रिपोर्ट आई है कि 45 लोग थे पार्टी में, 40 लोग पॉजिटिव निकले। ये कभी पहले नहीं होता था ऐसा कि इतनी तेजी से फैले। तो ये मौका हमें क्या बता रहा है कि हिंदुस्तान में, पहली बात तो ये एग्जैक्ट नंबर पता नहीं लगेगा, इसलिए क्योंकि इसकी जीनोम सीक्वेंसिंग में टाइम लगता है, और हर एक की जीनोम सीक्वेंसिंग भी नहीं हो सकती। तो अभी हमें ये देखना है कि मौका हमें अभी भी है कि इसका जो तादाद को रोका जा सकता है, वो 3 ही चीजें हैं कि एक तो हम अपनी टेस्टिंग बिल्कुल उसी लेवल से भी ऊपर कर दें जो हमने सेकेंड वेव में करी थी। दूसरी, जैसे ही कोई पॉजिटिव निकले उसको ऐसे सोचा जाए, जब तक ये ना पता लगे कि ओमिक्रॉन नहीं है, सोचा जाए कि ओमिक्रॉन है, और उनकी आइसोलेशन उन्हीं फैसिलिटीज में होनी चाहिए जिसको ओमिक्रॉन के लिए बनाया गया। तीसरी तो, और उनके सारे जो कॉन्टैक्ट्स हैं उनकी ट्रेसिंग इमीडिएटली हो, और जिनको हो गया है उनकी ट्रीटमेंट इमीडिएटली हो। तो ये हम इसका जो 2 पहलू हैं कि कितनी तादाद में फैलेगा और कितने लोग इतने बीमार होंगे कि जिनको आईसीयू की जरूरत पड़ेगी और उनकी मृत्यु भी हो सकती है। हाँ, बिल्कुल है, यही मौका है कि क्योंकि जो ये जिसको कहते हैं मैस इवेंट्स, ये होने वाले हैं, ये शादियां हुई हैं, उसके अंदर भी बहुत लोगों को हुआ है। तो इसीलिए अब शादी का सीजन तो वैसे रुक गया है, बट अब ये क्रिसमस का और न्यू ईयर्स का सीजन शुरू हुआ है। तो इसीलिए हमें ये आज के दिन ही इतनी वार्निंग और इतनी कड़ी वो लेनी चाहिए हमें मेजर्स टुडे, कि जैसे नाइट कर्फ्यू की बातें करते हैं, नाइट क्लब्स को बैन करने की जरूरत है, बार्स को बंद करने की जरूरत है। ये आने वाले, एक टाइमिंग बहुत गलत है, पर ये आने वाले जो 6 हफ्ते 8 हफ्ते हैं, ये बहुत क्रिटिकल है हिंदुस्तान के लिए। चाहे आपने जो पूछा ये कितना घातक होगा कि नहीं, ये अभी पता इसलिए नहीं है क्योंकि आज तक तो ये फैला है युवा में, ज्यादा युवा लोगों को हुआ है, क्योंकि वो ज्यादा सोशल इवेंट्स में जाते हैं, वो ज्यादा कांटेक्ट करते हैं और मास्क नहीं पहनते। तो इसलिए उन युवाओं में अभी तक देखा गया है, हिंदुस्तान में तो नंबर्स है नहीं, पर जो आसपास के देश हैं उनमें देखा गया है कि जो युवाओं में है उनको हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत नहीं पड़ रही, ज्यादातर कुछ 2-4 को पड़ रही है तो पड़ रही है। पर यह है कि वो जिस तरीके से फैल रहा है, लोग बीमार तो हो ही गए हैं, लोग आइसोलेट भी जरूरी है 2-2 हफ्ते। तो इसीलिए अगर जो ये फैलेगा, हमारी पॉपुलेशन इतनी बड़ी है हिंदुस्तान में, कि इसका बहुत बुरा इफेक्ट होगा लोगों की हेल्थ के ऊपर और हमारी इकोनॉमी के ऊपर, क्योंकि जो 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 ये इससे इकोनॉमिक क्राइसिस होगी वो भी काफी मुश्किल हो सकता है। तो इसीलिए गवर्नमेंट तो सतर्क है। गवर्नमेंट ने तो, जैसे आपने अभी देखा कि ये एडवाइजरी दे दी गई है स्टेट्स को कि आप जो भी अप्रोप्रिएट अपनी तरफ समझे उसको अभी से इम्प्लीमेंट करें। तो मेरा ये ख्याल है कि लॉकडाउन की तो जरूरत नहीं है, पर लोगों को मास्किंग की बहुत मतलब कड़ी नजर रखनी है कि वो मास्किंग करें, डिस्टेंसिंग भी, और जितने मैस इवेंट्स हैं जहां जहां भीड़ इकट्ठी होती है उसको रोकना है हमें। अगर जो हम ये 4-6 हफ्ते कर लेंगे तो उम्मीद ये है कि इसका जो फैलने की गति है उसको हम स्लो कर देंगे और रिकवरी हो जाएगी। मैं तो पहले से ही बोल रहा हूं कि अगर जो हम अब एक्ट नहीं करेंगे, अगर जो ये फैल गया, उस टाइम एक्ट करने का फायदा उतना पूरा नहीं होगा।
تو جو بھی کچھ کرنا ہے ابھی کرنا ہے کہ اس کو ہم, جیسے آپ نے دیکھا تھا کہ پہلی ویو میں لاک ڈاؤن کے مادھیم سے جو پرائم منسٹر نے ایک دم ایکشن لیا, جو اچھا ایکشن تھا, اس سے یہ پہلی ویو جو ہے وہ کنٹرول میں آ گئی. پر اس کی وجہ سے اکنامک کنڈیشنز بہت خراب ہوئی. تو سیکنڈ ویو میں اکنامکلی مطلب وہ جو تھی ایکٹیویٹی کو نہ روکنے کے لیے لاک ڈاؤن وغیرہ نہیں کیا گیا, پر وہ 4 لاکھ تک پہنچ گئی پر ڈے. اب ہم یہ چاہتے ہیں ایز میڈیکل پروفیشنلز کہ اس کو سیریسلی لیا جائے, اور سیریسلی لینے کے لیے پبلک کو احساس ہونا چاہیے, کیونکہ 3 طرف کی لڑائی ہے. ایک ہے گورنمنٹ کیا ریگولیشن بنائے گی, اور گورنمنٹ نے آلریڈی اس پہ چرچا شروع کر دی ہے. دوسرا پبلک کیا کرے گی. پبلک اگر جو اپنی رسپانسبلٹی نہیں سمجھے گی تو یقیناً بہت پرابلم آئے گا ہندوستان کو. تو اسی لیے پبلک کو بھی بہت سمجھنا ہے, ایک تو ویکسینیشن کمپلیٹ ہونی چاہیے, اور دوسرا اپنی ماسکنگ, ڈسٹینسنگ اور ہینڈ ہائیجین کے اوپر پورا عمل کرنا ہے, جیسے ہم نے پہلی 2 ویوز میں کیا تھا. تیسرا کہ جو میڈیکل پروفیشنلز ہیں, وہ اپنے میڈیکل پروفیشنل جو ہیں وہ اپنی پوری حفاظت رکھے, کیونکہ ہمیں یہ جنگ لڑنا پڑے گا. ہم ہی لڑیں گے جب یہ پرابلم آئے گا. تو میڈیکل پروفیشنلز, فرنٹ لائن ورکرز کو بالکل اپنے آپ کو پروٹیکٹ رکھنا ہے, اسی وشواس سے کہ اگر ضرورت پڑی تو ہم وہاں پہ تیار ہوں گے, اور ہمارے بیچ میں اتنی بیماری نہیں پھیلی ہوگی. تو یہ ضروری ہے کہ ہم اس پہ بہت سیریس وچار کریں کہ بوسٹر جو ہماری, جس کو کہتے ہیں فائٹنگ فورس ہے, ہیلتھ کیئر اور فرنٹ لائن ورکرز, ان کو بوسٹر ملنا چاہیے جیسے دنیا میں ہو رہا ہے. اب پالیسی اس لیے ابھی تک آئی نہیں ہے کہ یہ انومان لگایا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس کافی ویکسین ہے کہ نہیں ہے. اگر جو ویکسین, ایسا لگتا ہے کہ ویکسین کی پروڈکشن کافی بڑھ گئی ہے, تو اور یہ بھی کہتے ہیں کہ کافی ساری ویکسین ہے جو ایکسپائری ڈیٹ کی طرف جا رہی ہے. تو اسی لیے اگر جو وہ سٹاکس ہیں ہمارے پاس, تو ہمیں یقیناً بوسٹر ڈوز لگانا چاہیے, اور جو بیسٹ مکسچر کرنا چاہیے, جس کو کوویشیلڈ لگی ہے اس کو 3rd ڈوز کو ویکسین لگنا چاہیے, اور جن کو کو ویکسین لگی ہے اس کو 3rd ڈوز کوویشیلڈ لگنا چاہیے. دوسری ویکسین جو ہیں وہ آ رہی ہیں, پر اس کا ابھی پورا اپروول نہیں ہوا ہے, تو اس کے لیے ویٹ کرنی پڑے گی. بٹ مکسنگ ویکسین جو ساری دنیا نے کری ہے اور کچھ سکسیس پائی ہے اس سے, وہی ہمیں اپنانی چاہیے. یہ تو یقین ہے مجھے کہ ہم نے کافی فیسلٹیز بنائی بھی ہیں, اور ہم نے یہ بھی سیکھا ہے کہ اگر جو یہ ہمارے انومان سے بہت اوپر چلی جائے ویو, تو اس کی تیاری بھی جلدی ہو سکتی ہے. جو ہم نے کیا سیکھا لاسٹ ٹائم یہ دیکھا کہ بیڈز اور آئی سی یو کی کمی تھی, تو اس کے لیے کافی پروویژن کیا گیا ہے, گورنمنٹ نے بہت سارے سٹیپس لیے ہیں. دوسرا آکسیجن کی کمی تھی, آکسیجن کے لیے بھی بہت سارا کام کیا گیا ہے, جنریٹرز لگائے گئے ہیں ہاسپٹلس کے اندر, سلنڈر فلنگ فیسلٹیز بنائی گئی ہیں, اور دوائیوں کا بھی سٹاک جو کمی ہو گئی تھی اس کے لیے بھی پریپریشن کری جا رہی ہے. سو جو نیشنل ٹاسک فورس بنائی تھی سپریم کورٹ کے تحت سے, اس کی اور گورنمنٹ کے اندر کافی تال میل رہا ہے, اور ساری سجیشنز کے اوپر گورنمنٹ نے بہت سارا کام کیا ہے. تو اس لیے مجھے ایسا لگتا ہے آج کے دن کہ ہماری تیاری پچھلی ویو سے بہت اچھی ہے, اور اگر ایسا ہو کہ آئی نہ ویو یا بہت لو ویو آئے, وہ تو اچھا رہے گا. پر اگر جو کسی سرپرائز سے اتنا پہنچ گئی کہ ہمارے سسٹم کو سٹرین پڑے گا, تو میرا خیال وی آر بیٹر پریپیئرڈ مینٹلی اینڈ فزیکلی ٹوڈے دین بیفور.